अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका स्ट्रेटजर डॉक्टर तसरोश। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। दोस्तों, आज बात होगी जिम स्टोन मरजान की। दोस्तों, मरजान स्टोन को कोरल और सुर्ख मूंगा भी कहते हैं। मरजान वो पत्थर है जिसका जिक्र कुरान पाक और दीगर आसमानी किताबों में भी पाया जाता है। मरजान स्टोन कहाँ पाया जाता है और इसकी पहचान क्या है? दोस्तों, मरजान पत्थर ज़्यादातर समुद्र में पाया जाता है। इसका खौल सफली सख्त होता है। इसमें ज़्यादातर मकदार आयरन की होती है। दूसरे पत्थरों की तरह नाजुक होता है। जिमस्टोन मरजान एक कदीम जादुई समुद्री पत्थर है। मरजान पत्थर मरजान दरख्तों से हासिल किया जाता है। ये पत्थर कई रंगों में पाया जाता है, मसलन सुर्ख, सुनहरी, स्याह, नीला, सफ़ेद, गुलाबी और खूनी सुर्ख रंग में पाया जाता है। इसका इस्तेमाल क़ुरैन वस्ती के दौर से ही किया जा रहा है। हिंदुओं के नज़दीक ये पत्थर बहुत ही मुतबरक समझा जाता है। अक्सर हिंदू औरतें सिर्फ मजहबी नुक्ता नज़र से इस पत्थर का इस्तेमाल करती हैं। मुसलमानों के लिए ये पत्थर इसलिए मुक़द्दस है कि क्योंकि जब अल्लाह ताला ने अपनी नेमतों का जिक्र सूरत रहमान में करता है तो 22वें आयत में इस पत्थर का भी जिक्र है। अली बाबा और 40 चोर कहानियों में भी इस पत्थर का जिक्र मिलता है। इसके खासुल खास फ़वाइद: मरजान पत्थर कैल्शियम का कार्बोनेट CaCO3 का मरकब है। इस पत्थर की मखसूस कशिश शक्ल 2.65 है, कसाफत 2.6 ता 2.7 है। ये पत्थर हल्के तेज़ाब में हल नहीं होता, लेकिन नमक के तेज़ाब में हल हो जाता है। गंधक के तेज़ाब की वजह से इसके रंगत में स्याह भी हो सकती है। ये नीम शफाफ पत्थर है। इसका मिजाज गर्म है। कौन कौन से अफराद मरजान पत्थर पहन सकते हैं? एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक ये पत्थर सियारा मरीख की मुस्बत कुव्वतों की नुमाइंदगी करता है। मरीख तमाम सियारों के दरमियान हुक्मरान सियारा है। ये जवाहरात पहल, कुव्वत, हयात, जोश, जाहरियत का सियारा है और जिस्म में खून के निज़ाम को कंट्रोल करता है। जिन अफराद के लिए मरीख मुस्बत सियारा है वो ये पत्थर पहन सकते हैं। मरजान पत्थर बुर्ज हमल, बुर्ज सोर, बुर्ज सुल्तान, बुर्ज असद। नोट: सुर्ख मरजान पत्थर के साथ डायमंड, येलो नीलम और ज़मुर्द पत्थर ना पहने वरना नुकसान का अंदेशा है। मरजान पत्थर के फ़ायदे: ये पत्थर काला जादू के असरात से बचाता है। नंबर 2, ये पत्थर काला जादू और दूसरे शैतानी व सिफली अमाल के असरात से बचाता है। नंबर 3, अगर किसी शख्स को रिज़्क़ की तंगी हो तो इस पत्थर को अपनी उंगली में पहन ले, इंशाअल्लाह रोज़ी के मसाइल हल होंगे। नंबर 4, ये पत्थर इंसान में खुशहाली और आसूदगी लाता है। ये पत्थर लकवे, फालज और जोड़ों के दर्द में बहुत ही मुफीद साबित होता है। और मरजान पत्थर सूरज की बराह रास्त तेज़ किरणों से बचा कर रखे
क्योंकि ये مرجان پتھر کی چمک اور رنگ کو دھندلا کر سکتی ہے۔ وہ خواتین جو مرجان پتھر پہنتی ہے اور میک اپ وغیرہ کا استعمال کرتی ہے، انہیں چاہیے کہ مرجان کی جیولری میک اپ کرنے کے بعد پہنے۔ مرجان پتھر کا کاسمیٹکس سے دور رکھیں، کیونکہ کاسمیٹکس سے بنائے جاتے ہیں جو کہ نقصان دہ ہے۔ برج عقرب برج قوس اور حوت کے لیے مبارک سمجھا جاتا ہے، اور برج جوزہ سنبلہ میزان جدی اور دلوں کے لیے یہ پتھر مناسب نہیں ہے۔ تاہم اگر وہ یہ پتھر پہننا چاہتے ہیں تو پہلے 3 دن کا ٹرائل پیریڈ ضرور لیں تاکہ معلوم ہو سکے یہ پتھر ان کے لیے مناسب ہے یا نہیں۔ مرجان پتھر صرف استوائی خطوں اور نیم مرطوب نمکین پانی کے ماحول میں پایا جاتا ہے۔ سب سے بہترین سرخ مرجان اٹلی اور جاپان میں دستیاب ہے۔ اٹالین مرجان پتھر کی قیمت 1300 روپے فی کرات سے لے کر 6500 روپے فی کرات تک ہے، جبکہ انڈین مرجان کی قیمت 700 روپے فی کرات تا 2100 روپے فی کرات ہے۔ اصلی مرجان کی پہچان کیسے کی جائے؟ اسٹرالوجی کے اعتبار سے مرجان پتھر یہ دھبوں کی تعداد کم سے کم ہونی چاہیے۔ یہ وہ پتھر ہے جو کہ اپنی اصلی حالت میں ہی پایا جاتا ہے۔ اصلی پتھر کی پہچان کے مندرجہ ذیل طریقے ہیں جو کہ آپ بذات خود کر سکتے ہیں۔ نمبر 1، اصلی مرجان پتھر کو آگ میں جلایا جائے تو اس کی راکھ بن جاتی ہے جو کہ صفوف سازی میں کام آتی ہے۔ نمبر 2، مرجان کو مکبر شیشے کی مدد سے دیکھنے پر سیاہ دھبے اور سطح ناہموار دکھائی دیتی ہے۔ نمبر 3، اصلی مرجان کو آئینے سے رگڑنے پر کوئی آواز پیدا نہیں ہوتی، جبکہ مصنوعی مرجان کو آئینے سے رگڑنے پر بھاری آواز پیدا ہوتی ہے۔ نمبر 4، اصلی مرجان پتھر پر اگر نمک کے تیزاب ہائیڈروکلورک ایسڈ کا ایک قطرہ ڈالا جائے تو پتھر پر تیز بلبلے اٹھتے دکھائی دیں گے۔ نمبر 5، اصلی پتھر کی پہچان کا ایک اور طریقہ یہ بھی ہے، اگر اسے گائے کے دودھ میں ڈالا جائے تو وہ دودھ کا رنگ گلابی یا سرخ ہو جائے گا، جبکہ نقلی مرجان کا اثر دودھ پر کوئی نہیں ہوتا۔ مرجان پتھر پہننے کی ترکیب: 5 تا 9 کرات مرجان پتھر کو سونے یا چاندی میں جڑوا کر منگل کی صبح 5 بجے سے 7 بجے کے درمیان دائیں ہاتھ کی انگوٹھی والی انگلی میں پہنا جائے۔ انگوٹھی کو پہننے سے پہلے ایکٹیویٹ کرنا ضروری ہے۔ ایکٹیویٹ کرنے کے لیے اس پتھر پر یا غفورو یا کریمو یا رحمانو یا رحیمو یا کبیو یا عزیزو 303 بار پڑھیں اور اول و آخر 11 بار درود شریف پڑھا جائے تو اچھا رہے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی ایک نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔